खुश आमदीद नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान के रंग साबिर अब्बासी के संग। मेरे साथ मौजूद हैं आसिफ रज़ा कादरी साहब, और हम गुफ्तगू बड़ी खूबसूरत अंदाज में कर रहे थे। हम आसिफ रज़ा साहब से पूछेंगे कि ये बताइए कि हमारे इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में, पाकिस्तान को बने हुए इतना अरसा हो गया लेकिन इस्लामी निज़ाम नाफिज मुकम्मल तौर पर नहीं हुआ, हम रोल मॉडल नहीं बन सके। लेकिन हम देखते आ रहे हैं कि ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानून में छेड़छाड़ करती की जाती रही है। आप बताइएगा इसका क्या मामला है और लोग ऐसा क्यों करते हैं? देखिए अब्बासी साहब, बात यह है कि ख़त्म नबूवत जो है वो एक ऐसा सब्जेक्ट है कि जो हमारे ईमान का जुज़ है। ख़त्म नबूवत हमारे ईमान की असास है। जो लोग चाहे वो हुकूमत में हो या ब्यूरोक्रेसी में हो, जी। वो कहीं पर भी हो, मैं समझता हूँ कि उनको चाहिए कि वो ख़त्म नबूवत के इस कानून में छेड़छाड़ करने की कोशिश न करें। माजी में बहुत सारे वाक़यात आपने भी देखे हैं, हमने भी देखे हैं, और वो रिकॉर्ड पर भी हैं। मैं किसी भी चीज़ का तज़किरा यूँ नहीं करना चाहता हूँ, चूँकि हमें हेट स्पीच से गुरेज़ करना है, हमें पॉजिटिव गुफ्तगू करनी है, हमें आगे जाना है। हम ये समझते हैं कि हम हुकूमत वक्त को ये कहना चाहते हैं, उनको ये पैगाम देना चाहते हैं कि वो ख़त्म नबूवत के कानून में, जैसे कि अभी पंजाब असम्बली ने भी एक बहुत अच्छी बात की, वहाँ पर परवेज़ इलाही साहब ने या दीगर कौमी असम्बली के स्पीकर साहब ने भी एक बात कही कि भाई हम प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हुर्मत है वो पहले है, उसके और उस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं। ये उन्होंने जो ऐलान किया था अभी हाल ही में पीछे, मैं समझता हूँ कि ये जो बात है ये बहुत अच्छी बात है। और इसमें आशिकान रसूल को जो के दिलों को जो मजरू किया गया, जो बहुत सारी बातें आई कि किसी ने कहा कि जनाब हम वो कानून बना रहे थे तो हमारी कलम की जो नोक है उसका रास्ता मुड़ गया। सही, तो आप अंदाज़ा करें कि ख़त्म नबूवत के कानून को बनाते हुए आपका कलम जो है वो स्लिप हो जाता है। आपका कलम जो है वो चेक भरते हुए स्लिप नहीं होता। आपका कलम जो है जनाब किसी और चीज़ पर स्लिप नहीं होता। जहाँ पे मराद की बात होती है, जहाँ पे आपके फ़ायदे की बात होती है, वहाँ आपका कलम स्लिप नहीं होता। रसूलुल्लाह की हुर्मत के लिए लिखने वाला कलम क्या आपके हाथों से स्लिप हो जाता है? सही कहा तो आपने। मैं ये समझता हूँ कि हमें ख़त्म नबूवत के लिए हमें हमें अपना किरदार अदा करना होगा। ये आशिकान रसूल किसी किस्म की रियायत बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये अपने नबी से बहुत मोहब्बत करते हैं। ये अपने नबी के लिए जो है वो अपनी हुर्मत के लिए अपनी जानें क़ुरबान कर देंगे। तारीख़ गवाह है कि हज़ारों जानें दी गई। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ के दौर में जब मुस्लिमा बिन कज़्ज़ाब ने जब नबूवत का दावा किया तो आपने देखा नहीं कि वहाँ पे अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सारे जानिसार क़ुरबान हो गए। तो मैं समझता हूँ कि इस कानून में हरगिज़ छेड़छाड़ न की जाए, चाहे वो नामूस रिसालत की बात हो, चाहे वो नामूस सहाबा की बात हो। ये हमारे आइडियल है, और हम अपने नबी की शान में हरगिज़ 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 जो है वो किसी भी किस्म की बात बर्दाश्त नहीं कर सकते। आप देखते हैं कि जब दुनिया के किसी लीडर की अगर हम बात करें, ज़रदारी साहब की, अगर कोई नून लीग का आदमी ज़रदारी साहब के लिए जब कोई बात करता है तो मुज़ाहरे शुरू हो जाते हैं। अगर कोई किसी पार्टी के सरबराह के लिए बात होती है तो धड़ाधड़ मुज़ाहरे, बैनर, चौकिंग ये हो जाती शुरू हो जाती है। तो मैं ये समझता हूँ कि इस्लाम के एक ही रोल मॉडल हैं, इस्लाम के एक ही लीडर हैं, मेरे और आपके प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रहनुमा भी हैं, हमारे लीडर भी हैं, हमारे रहबर भी हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत वक्त को इस मसले पर संजीदगी से सोचना होगा, और खुदारा इस रास्ते को बंद करें। ये जो छेड़छाड़ वाली हरकतें हो रही हैं इससे आशिकान रसूल के दिल मजरू होते हैं। फिर यहाँ पे पाकिस्तान में भी आपने देखा, पूरे दुनिया भर में अभी मुजाहरे भी हुए। तो मैं समझता हूँ कि हमें इस मसले पर गौर व फिक्र करते हुए इस कानून के ऊपर जो है वो बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। बहुत शुक्रिया। मैं ये आपसे एक सवाल और करना चाह रहा था। बहुत देर से मेरे एक दोस्त ने मुझे कहा हुआ था कि ये आपसे पूछना ज़रूरी है कि हम जो मजहबी तौर पर मजबूत हैं, मुस्तहकम हैं, लेकिन हमारे यहाँ मजहबी इदारों में जैसे मसाजिद हैं, इनमें जो हम मुलाजमत के लिए लोग रखते हैं, हाफिज़ कुरान हैं या वहाँ के मतवली हैं या कारकुन हैं, उनकी तनख्वाहों में और हुकूमत की तनख्वाहों में जो हुकूमत ने ऐलान किए हैं बड़ी कमी होती है। उसकी क्या वजह है कि इतना इल्म हासिल करने के बावजूद भी उनके तनख्वाहों में इजाफा नहीं होता? देखिए बात यह है कि आपने बहुत अच्छा सवाल किया, और मैं आपको अर्ज़ करता चलूँ कि एक अजीब सा अलमिया है कि ये हमारा मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। इसमें आप जो है वो बतौर सियासतदान, बतौर हुकूमत, आपके पास गुरुद्वारे को बनाने के लिए पैसे हैं। जी। आप जनाब इस्लामाबाद में करोड़ों अरबों रुपए खर्च करते हैं, राहदारी बनाते हैं। आपके पास मंदिर बनाने के लिए पैसे जी हैं, बिल्कुल। आपके पास गिरजाघर बनाने के लिए पैसे हैं। उनके लिए आपने एक बाकायदा फ़ंड जो है मुख्तस किया
کتنی عجیب سی بات ہے کہ یہ رسول اللہ کے نام پر بنایا ہوا ملک، کہ ہم نعرہ لگاتے ہیں نا کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، دستور ریاست کیا ہوگا، محمد رسول اللہ۔ تو محمد رسول اللہ کے ملک میں آپ ایسا نظام لے کر آئیں گے کہ جہاں آپ گرودوارے کو تو پیسے دے رہے ہیں، جہاں آپ گرجا گھر کو تو پیسے دے رہے ہیں، جہاں آپ مندر کو تو پیسے دے رہے ہیں، جہاں آپ دیگر اقلیتوں کے جو مراکز کو پیسے دیتے ہیں، مگر جس نام پر یہ ملک بنا، رسول اللہ کے نام پر، اس کے دین کے نام پر یہ ملک بنا، تو آپ یہاں پر مساجد کے اماموں کو دینے کے لیے آپ کو پیسے نہیں ہیں، یہاں آپ مختص نہیں کر سکتے ہیں وہ فنڈ۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا المیہ ہے۔ آج دیکھ لیں کہ ایک افسر کی جو تنخواہ ہے وہ آپ دیکھ لیں ہزاروں روپے میں، مگر ایک جو امام ہے آپ اس کو 5-10 ہزار روپے ملتے ہیں، وہ اپنی مدد آپ کے تحت مساجد کمیٹیاں جو ہے وہ امام کو چلاتے ہیں، اور آپ پھر اس کے اوپر بندش بھی لگاتے ہیں، آپ جو ہے ان کے اوپر بینڈ بھی لگاتے ہیں کہ جناب 6 فٹ کا فاصلہ ہوگا، اور آپ یہ کر آئیں گے، اور آپ نے احتیاطی تدابیر یہ اختیار کرنی ہے۔ آپ اپنے حکم نامے تو جاری کرتے ہیں، مگر آپ فنڈ جاری کیوں نہیں کرتے بھائی؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ مساجد کے لیے بات کرتے ہیں، اماموں کو اور مؤذنین کو اور خطباء کو پابند کرتے ہیں، تو خدارہ ان کی ضروریات کا بھی خیال رکھیں۔ یہ ملک رسول اللہ کے دین کے نام پر بنایا گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو امام ہے، یہ جو مؤذنین ہیں، جو محراب و منبر سے اس ملک میں سالمیت کے لیے، اس ملک کی ترقی کے لیے، اس ملک کی خوشحالی کے لیے اپنا کردار ادا کرتے ہیں، تو بڑے افسوس ہوتا ہے کہ انہی اماموں کے لیے آپ کے پاس جو ہے فنڈ دینے کے لیے آپ کے پیسے ختم ہو جاتے ہیں۔ تو میں یہ آپ کے پلیٹ فارم سے، اپنا رائل نیوز کے اس پلیٹ فارم سے، میڈیا کے توسط سے یہ کہنا چاہوں گا حکومت وقت کو کہ خدارہ یہ جو امام ہیں یہ ہمارے رہبر بھی ہیں، یہ ہمیں دین، جو رسول اللہ کا دین ہے، یہ لوگوں تک منتقل کرتے ہیں۔ تو یہ جو علماء اکرام ہیں، یہ ہمیں محراب و منبر سے عوام میں جو ہے وہ اویئرنیس پیدا کرتے ہیں، اسلام کے آفاقی اصولوں کو ان تک منتقل کرتے ہیں، یہ پیغام دیتے ہیں کہ پاکستان میں جو ہے وہ ایک فرقہ واریت کی جو ہوا چلتی ہے اس کو روکنے میں بڑا کردار ادا کرتے ہیں۔ یہ علماء ہی ہیں کہ جنہوں نے جب بھی کبھی کوئی ایسی فرقہ واریت کی بات ہوئی تو ہم نے اس میں ہمارے علماء نے ایک بہت بڑا کردار ادا کیا۔ تو حکومت یہ احکامات تو جاری کر دیتی ہے دھڑ دھڑ کہ جناب آپ کو اس طرح سے کرنا ہے، تو جی جناب رجسٹریشن کرنی ہے، تو یہ مسئلہ ہے، وہ آپ نے احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہے، تو ایک صف کے بعد دوسری صف میں ایک بندہ کھڑا ہوگا ہے، کرنا آپ دیگر جگہوں پہ دیکھیں کہیں پر بھی احتیاطی تدابیر کا عملی مظاہرہ نظر نہیں آتا۔ کیا اللہ کے گھروں میں آپ کو سارے فیصلے یاد آتے ہیں؟ اور جہاں پر بات ہوتی ہے گرجا گھر کی، مندروں کی، گرودواروں کی، وہاں آپ بنا دیکھے نہ وہاں احتیاطی تدابیر ہیں، وہاں پہ آپ فوراً فنڈ بھی جاری کرتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو مساجد کے لیے بھی فنڈ جاری کرنا چاہیے، اور وہاں پر جو ہے وہ علماء کے لیے، مشائخ کے لیے، مدارس کے لیے، مساجد کے لیے یہ چیزیں ادا کرنی چاہیے۔ حالانکہ میں اس میں ایک چیز کا اور اضافت کروں کہ جتنے بھی جو اولیاء کاملین کے مزارات ہیں، چاہے وہ عبداللہ شاہ غازی کا مزار ہو، چاہے وہ قطب عالم شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہو، حضور داتا گنج بخش علیہ الرحمہ ان کا مزار ہو، بابا فرید، کروڑوں روپے، میں عباسی صاحب آپ کو بتاؤں کہ کروڑوں روپے فنڈ آتا ہے، وہ کہاں جاتا ہے؟ اور المیہ یہ ہے کہ مزاروں کی جو ہے وہ لائٹیں کاٹ دی جاتی ہیں، بجلی جو ہے وہ منقطع کر دی جاتی ہے۔ کتنے افسوس کی بات ہے۔ یہ وہی ولی کاملین ہیں کہ جنہوں نے اسلام کی سربلندی کے لیے اپنی گردنوں کو کٹوا دیا، اور المیہ یہ ہے کہ آج آپ ان کے مزاروں کی لائٹیں کاٹ دیتے ہیں کہ جن کے نام پر آپ کے اکاؤنٹ بھرے ہوئے ہیں، بینکوں میں آپ کا پیسہ بھرا ہوا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت وقت کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ جن ولی کاملین نے ہمیں اسلام ہم تک پہنچایا، صوفیہ نے، چونکہ ہم صوفیزم والے لوگ ہیں، تو جب ہم تک یہ خانقاہی نظام ہے، اسلام کا پیغام ہے، تو یہ علماء جو بات کرتے ہیں محراب و منبر سے، تو میں سمجھتا ہوں ان علماء کے لیے حکومت کو بھی کردار ادا کرنا چاہیے، اور ان علماء کا بھرپور خیال رکھنا چاہیے۔ ناظرین، آپ نے گفتگو سنی حافظ محمد آصف رضا قادری صاحب کی۔ آپ نے بڑی اچھی باتیں کی، یہ بتایا کہ جو علماء کرام ہمارا ممبر پہ بیٹھ کر اسلام کی ترویج کر رہے ہیں، ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے، ان کی تنخواہیں نہیں ہیں، ان کو مراد نہیں ہیں، بجلی مساجد کی کاٹ دی جاتی ہے، ان پہ حکومت وقت کو سوچنا چاہیے۔ ناظرین، آپ نے پروگرام دیکھا پاکستان کے رنگ صابر عباسی کے سنگ، زندگی رہی دوبارہ ملیں گے، اجازت چاہتا ہوں، پاکستان زندہ باد۔